हैं जी दोस्तों, सूरज निकलने के साथ साथ लोगों की रौनकें जो हैं वो भी आहिस्ता आहिस्ता, ये जो इलाका थोड़ा सेंट्रम से तकरीबन 10-15 मिनट की ड्राइव पे है, वहाँ का जो रहायशी अंदाज, जो स्टाइल है, वो तकरीबन इस तरह का है कि ये दरमियान में बड़े बड़े राउंड अबाउट बने हुए हैं, उसके अंदर छोटा सा पार्क बना दिया उन्होंने, और साइडों पे फिर ये जो गलियां अंदर इस तरह निकलती हैं, दोनों साइडों पे रहायशी बिल्डिंगें बनी हुई हैं बड़ी बड़ी। इस तरह ये पूरा एरिया बड़े अच्छे स्टाइल से, अंदाज से, ये आप देख सकते हैं रहायशी बिल्डिंग पे जब सूरज, और बाहर नुक्कड़ पे क्या कहते हैं, एक छोटा सा नाश्ता करने के लिए जो दुकान, जिसको हम जर्मनी में इम्बस बोलते हैं, नाश्ता भी मिलता है वहाँ पे, और अखबारात और लोटो वगैरह खेलने के। और बाकी ये भी दुकानें, जिस तरह पाकिस्तान के अंदर ज़रा ठहर के वक्त के साथ साथ कुछ, ये शायद आज सैटरडे है, हो सकता है कि ना ही खुले, छुट्टी की हो उन्होंने, बाज़ बीचों से खुली हुई हैं। बाकी ये आप मनाज़र देख रहे हैं, मिक्स्ड लोग, अरबी और अफ्रीकन और हर तरह के ममालिक के यहाँ रहाइश पज़ीर हैं। और इटली, मिलान मशहूर शहर, उसके नज़ारे आप एक ऐसी रहायशी इलाके, यहाँ पे अमूमन ये देखें, अमूमन ये जो ज़ेब्रा क्रॉसिंग है, वहाँ पे बाज़ औक़ात बाज़ ममालिक में इतना ज़्यादा नहीं ख्याल रखा, लेकिन इन यूरोपियन कंट्रीज़ में ख्याल करते हैं। ये भी मेरा ख्याल एक नज़र आया स्टोर, तो मैंने कहा 24 आवर्स खुला रहने वाला स्टोर, ये भी ज़रा अंदर से देख लें। इस तरह जर्मनी में बड़े बड़े स्टोर हैं, एक स्टाइल का लग रहा है, ब्रोचन देखिए, बहुत ही ज़बरदस्त, हर चीज़ यहाँ पे अवेलेबल है। इस साइड पे देखें गोश्त, ये सारा इस साइड मछली भी मौजूद है, इस तरफ से सारा गोश्त का सामान है। बिल्कुल वैसे स्टाइल है जैसे वहाँ जर्मनी के अंदर आप लिडल या क्या कहते हैं, लेकिन इसमें फ़ायदा क्या है कि ये इनकी 24 आवर्स जो है ये इनका खुला होता है। ये देखें हर तरह की चीज़ इधर, सारा इनकी जो स्पेशल वाइन तरह तरह की, और ये वाला सारा खाने पीने से लेकर हर चीज़ अवेलेबल। ये गोश्त की चीज़ें हैं, ये फिर बाकुआर है जिसको आप कह सकते हैं, ब्रोड वगैरह सारी। जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, घूम तो इस वक्त हम रहे हैं इटली के शहर मिलान में, लेकिन यहाँ का जो मौसम है इस वक्त, धूप चमकती हुई, और जो माहौल है इस वक्त, अगर हम साइडों पे देखें, सड़कों पे ये पड़ा हुआ कूड़ा करकट देखें, तो ऐसे लग रहा है कि हम पाकिस्तान में कहीं गलियों में घूम रहे हैं। यहाँ की खुशबू भी ऐसी, सिर्फ घर थोड़ा डिफरेंट लग रहे हैं। ये जो आप रश देख रहे हैं, दुकानें लगी हुई हैं, सैटरडे का दिन है 21 अगस्त 2021। ये एक मार्केट लगती है पूरे यूरोप के अंदर, जो शहर हैं वहाँ, इसको हम वीकेंड मार्केट कह लें, आप इसको कह लें। वो अभी इन्होंने स्पेशल ऑफ़र लगा दिए, प्राइस नीचे की हैं और दुकानें बंद होने वाली हैं, इसलिए प्राइस जब नीचे करते हैं तो इस तरह रश लग जाता है। ये देखें, घर की हर तरह की चीज़ जो इंसान को घर के अंदर इस्तेमाल में ज़रूरत पड़ सकती है, ये देख सकते हैं आप, किचन की, बाथ की, बाकी। और इस साइड पे आप देखें ये फल फ्रूट हैं जो ताज़ा मार्केट से सुबह अर्ली जाके, वो जो बड़ी मार्केट होती है वहाँ से, ये साइड पे ये सब्ज़ियाँ आप देख रहे हैं, ताज़ा सब्ज़ियाँ लगा के। ये इस तरह की जो मार्केटें हैं पूरे यूरोप के अंदर, हर शहर जो बड़ा बड़ा है वहाँ, ये देखें आप, ये भी एक अफ्रीकन दोस्त हैं कोई, इन्होंने ये अपने बटुए रखे हुए हैं। ज़्यादातर सब्ज़ियों की मुझे फ्रूट और सब्ज़ियाँ नज़र आ रही हैं, बाकी कुछ दुकानें अभी उन्होंने ख़त्म कर दी हैं क्योंकि अभी दोपहर का टाइम हो चुका है। सुबह अर्ली मॉर्निंग 6 बजे से ये शुरू होती हैं, और जब जब किसी का सामान ख़त्म होता है वो बंद करता जाता है। ये देखें किस तरीके के साथ हैं, और ये घरेलू इस्तेमाल की चीज़ें हैं, ये आप देख सकते हैं, सेल पड़े हैं, कनियाँ, ये वो। फिर इधर ये देख खीरे आ गए,
یہ سبز مرچ آ گئی ہے، جو سبزیاں ہیں، یہ باتھ روم کے لیے سامان ہے، ٹیشو وغیرہ رول، آگے بھی اس طرح یہ مناظر، یہ ماحول ہے، یہ آپ کو صرف اور صرف ان ممالک میں ملتا ہے جہاں لوگ بڑے سکون اور آرام سے ایک دوسرے کا خیال رکھتے رہتے ہیں۔ یہ دیکھیں اوپر قیمت لگی ہوئی ہے بالکل، اور اس طرح یہ کوئی ایک دوسرے کے ساتھ ان کو منافقانہ یا وہ ایک دوسرے کے ساتھ لڑائی جھگڑا، کوئی فرقہ بازی، کوئی تعصب ایک دوسرے قومیت کا۔ یہ دیکھیں ادھر یورپ کے مختلف ممالک کے لوگ، اٹالین بھی ہیں، افریقن بھی ہیں، عرب بھی ہیں، دوسرے یہ دیکھیں ادھر یہ غالباً کیزے کے مختلف پروڈکٹس ہیں، ادھر دیکھیں یہ وہ کیا کہتے ہیں بیلٹس وغیرہ ہیں جو عام استعمال میں آتی ہیں، ہینگر ہیں، گھر کے اندر جو چیزیں اب یہ بند کر کے جا رہا ہے اس سائڈ پہ۔ اگر آپ دیکھیں ادھر بھی وہی جو آپ کو پہلے مختلف ہینڈی کے کور ہیں، ٹیلی فون چارجر ہیں، اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ یہ پھر اگر تھوڑا اور آگے چلیں تو آپ کو نظر آئے گا یہاں عربی لوگ بھی ہیں، افریقن بھی ہیں، بلکہ مختلف قومیتوں کے، اور اس مارکیٹ کو تقریباً یہ یہاں کیا کہتے ہیں آلموسٹ 1 کلومیٹر لمبی یہ جو درمیان میں جگہ ہے، دونوں سڑکوں کے درمیان میں یہ جو رہائشی علاقہ ہے، سائڈوں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں اونچی اونچی بلڈنگز دھوپ کے اندر چمک رہی ہیں، اور لوگ جو ہیں آ جا رہے ہیں۔ یہ کپڑے ہیں مختلف گرمیوں والے، آپ دیکھ سکتے ہیں خواتین کے جو گرمیوں میں خاص طور پہ آپ آج کل استعمال ہو۔ یہ مچھلی کی ہے مختلف کوالٹیز، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں مچھلی مارکیٹ بھی آپ اس کے پاس بھی آگے اگر چلے جائیں ہم تھوڑا تو وہ بھی یہی سیم چیز ہے۔ دکھانے کا مقصد صرف یہ تھا جس کو ہم یورپ کے اندر کہتے ہیں فلو مارکیٹ بھی کہہ لیں، فلی مارکیٹ امریکہ کینیڈا میں کہتے ہیں، اور ویکینڈ مارکیٹ آپ اس کو کہہ سکتے ہیں۔ اب یہ دیکھیں ان کو اس نے بلایا اس کو پیچھے کہ بھئی تم اپنی مرضی کی پرائس تو اور لے جاؤ، نارمل تو میری پرائس یہ تھی، اب یہ بند ہو رہی ہے اس لیے یہ میں نے واپس لے جانے کی بجائے یہ پکڑو۔ جب یہ بند ہونے کے قریب پہنچی تو پھر یہ قیمتیں جو ہیں یہ اسپیشل کم کر دیتے ہیں اور لوگوں کا رش، بلکہ بعض لوگ انتظار کرتے ہیں آخر تک کہ ہم نے چیز لینی ہے چلے کوئی سستی مل جائے گی۔ اب جنہوں نے اتنی محنت کی ہوئی ہے صبح 6 بجے آ کے لگائے ہوئے ہیں اتنے بڑے بڑے اسٹال، تو انہوں نے لازمی بات ہے ہر ہفتے لگاتے ہیں، تو یہ بظاہر ایسے لگتا ہے کہ کمانا کیا ہے نا، لیکن یہ کما کے ہی جاتے ہیں، کیونکہ کرونا حالات میں یہ ہر چیز بند رہی۔ اب یہ حالات بہتر ہوئے ہیں تو دوبارہ لوگوں کی ریل پیل شروع ہو چکی ہے، چہل پہل، اور مارکیٹیں جو ہیں آباد ہو چکی ہیں۔ میرا خیال ہے کہ آپ کو یہ مارکیٹ جو ہے یہ پسند آئی ہوگی۔ اٹلی میلان کے ایک رہائشی ایریے کے اندر اس طرح کی یہ ایک ہی مارکیٹ نہیں ہے، بلکہ یہ بے شمار مارکیٹیں جو ہیں یہ یہاں ہر شہر کے اندر مختلف علاقوں کے اندر لگتی ہیں، باقاعدہ ان کا پلان ہوتا ہے، مہینہ 2 مہینے پہلے لوگوں کو پتہ ہوتا ہے کہ ہر ویکینڈ پہ یہ چیز یہاں لگتی، لوگ انتظار کرتے ہیں کیونکہ وہ دکانوں میں جو چیز ملتی ہے وہ یہاں اوپن آپ کو سستی ہے، پھر اس میں آپ بات چیت کر کے پرائس کم بھی کروا سکتے ہیں۔ امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، اور اگر آپ کو پسند آئی ہے تو آپ ضرور اپنے کمنٹس کے ذریعے اظہار کریں۔ یہ پولیس والے چیک کرنے آئے ہوتے ہیں کہ یہ سارا نظام ٹھیک ہے، یہ پولیس ہی آپ لوکل پولیس کا۔ تو میلان یہ بڑا مشہور کلب بھی ہے فٹ بال کا، اور ایک مشہور شہر ہے دنیا کا اٹلی کے اندر۔ امید ہے آپ اپنے کمنٹ سے ضرور بتائیں گے آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی۔ اوکے جی۔